नाज़रीन आदाब, गुड मॉर्निंग जैन के प्रोग्राम लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर और उम्मीद करते हैं कि आप सब खैर आफियत से होंगे। मैं हूं आपका मेजबान तबरेज मदनी और आज मेरे साथ इस प्रोग्राम में मेरा साथ दे रहे हैं मेरे साथी ताबिश भट्ट। ताबिश, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक, आप कैसे हैं? अल्लाह का करम है और आप भाइयों की दुआएं हैं कि बहुत सब कुछ अच्छे से चल रहा है। हालांकि थोड़ा मौसम की थोड़ा सा है, मौसम ठंडा है और आज सुबह भी जब घर से चले थे स्टूडियो के लिए तो ठंड महसूस हो रही थी। हालांकि ये ठंडी जो है ये हमें पूरे मुल्क में एक अलग मकाम दिलाता है। जहां हम देखते हैं हिंदुस्तान की बाकी स्टेट्स में आज टेम्परेचर 40 के आसपास का है, वहीं कश्मीर में टेम्परेचर 13 डिग्री 12 डिग्री, और आपको यहां पर रहने के लिए कांगड़ी की जरूरत भी पड़ती है, आपको लिहाफ भी चाहिए, आपको कंबल भी चाहिए। और ये जो मौसम है इसका मजा लेने के लिए सैयाह मतलब पूरे मुल्क से और मुल्क के बाहर से भी इस मौसम का मजा लेने के लिए आते हैं। लेकिन थोड़ा सा दिक्कत तब होती है जब बिजली नहीं रहती, और बिजली की कमी हम सब लोग महसूस कर रहे हैं। और मेरे साथ ताबिश है, तो ताबिश भी इस बात पर जी डेफिनेटली मुझे लगता है। जी बिल्कुल। सबसे पहले मेरी तरफ से भी प्यार भरा और खुलूस भरा सलाम कबूल कीजिए। नाजरीन, बताइएगा क्या हाल है आपके। जी हाँ, हम उम्मीद करते हैं कि आप अपने घरों में तशरीफ फरमा होंगे। ठंड सर्दी भी अच्छी खासी है, चाय की चुस्कियाँ ले रहे होंगे, गुड मॉर्निंग जैन के एंजॉय कर रहे होंगे। आज मई के महीने की पहली तारीख है शवाल मुकर्रम की, आज 22 तारीख है और दिन है बुधवार का। और जैसा कि तबरेज़ भाई ने भी जिक्र किया मौसम के हवाले से, जी हाँ, मौसम तो अभी तो थोड़ी ठंडी है, लेकिन जो मुसलसल बारिशें हुई बहरहाल कल से बल्कि परसों शाम से ही इसमें जो रुकावट हुई। हालांकि कल दिन भर जो मौसम था वो थोड़ा अबर आलूद ही था, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि मज़ीद बारिशें नहीं हुई। और जो सोशल मीडिया पे सबसे जो हॉट टॉपिक ऑफ डिस्कशन था वो मौसम के हवाले से था, फ्लड्स के हवाले से ही था। बल्कि कई जगहों पे भी ऐसे वीडियोस हमें देखने को मिल गए। बहरहाल इंतज़ामिया भी मुतहरिक है हर किसी के किस्म के हालात से निपटने के लिए, और हमारी भी जिम्मेदारी बनती है कि जैसा कि इंतज़ामिया ने भी कहा कि जो जहलम के किनारे जो आबादियाँ हैं उससे करीब ना आ जाए। क्या यूजुअली गसा हम फोटोग्राफ्स लेने के लिए जाते हैं, तो उससे अगर आप परहेज़ करेंगे बिल्कुल तो बेहतर ही होगा, क्योंकि जहलम की सतह जो है वो काफ़ी ऊंची है। पर अल्हम्दुलिल्लाह उसमें भी अल्लाह का शुक्र कि अब बतदरीज उसमें कमी भी हो रही है। बहरहाल आज मई की पहली तारीख है और पूरी दुनिया में आज इंटरनेशनल वर्कर्स डे या इंटरनेशनल लेबर्स डे मनाया जाता है। और इस दिन को मनाने का मकसद यही है कि जो हमारे मजदूर भाई हैं, जो हमारे वर्कर्स हैं, जो हमारे लेबरर्स हैं, उनकी जो हुकूक है उनकी अवेयरनेस हम सब तक पहुंचे। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। और कहीं ना कहीं ये जो लेबरर्स की हम बात करते हैं, वर्कर्स की बात करते हैं, मजदूर की बात करते हैं, ये वही शख्स होता है जो एक बादशाह का तख्त भी बनाता है। और बादशाह के बैठने से पहले, उस तख्त पर बैठने से पहले कहीं ना कहीं इस मजदूर का हाथ, कहीं ना कहीं इस मजदूर का पांव उस तख्त को लगता ही लगता है। तो हमें इस मजदूर की कदर करनी चाहिए। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि एक मजदूर की मजदूरी उसे उसका पसीना सूखने से पहले मिल जानी चाहिए। आज इसी हवाले से हम बात करेंगे। और एक बड़ा ही खूबसूरत कोट मैंने आज पढ़ा था कि आज घर से चलते हुए जहन में था कि लेबर डे है आज, तो इंटरनेशनल लेबर डे के हवाले से बात करेंगे हम। तो एक बड़ा प्यारा सा कोट था कि एवरी लेबर इज एन एसेट एंड ही इज अ क्रिएटर ऑफ नेशन। बिल्कुल सही। आज जिस स्टूडियो में हम तशरीफ फरमा हैं, ये स्टूडियो भी लेबरर्स ने बनाया है। जिस सोफे पर हम बैठे हैं ये भी लेबरर्स की ही मेहनत है जी, और उनका कंट्रीब्यूशन हम कभी भी भूल नहीं सकते। हालांकि कहीं ना कहीं ओवरसाइट कर जाते हैं। बल्कि मेरे हिसाब से सबसे मेहनत कश तबका जो हमारी कौम है वो हमारे मजदूर है, लेकिन हमसे ही कभी खताएं होती है कि हम जैसा कि इन्होंने भी कहा कि जो उनका कंट्रीब्यूशन है यूजुअली वो इग्नोर करते हैं, भूल जाते हैं। लेकिन हमारी कोशिश हमेशा यही रहनी चाहिए कि जो हमारा ये वाला तबका, हमारे जो मजदूर भाई है, उनका कंट्रीब्यूशन हम कभी ना भूलें। और जैसा कि कहा कि जब जो भी उनका हक हो, बल्कि हक से भी ज्यादा, जैसे हुज़ूर पाक ने फरमाया कि पसीना सूखने से पहले ही जो हक है, उनका जो हक है वो उनसे अदा करें। बिल्कुल बिल्कुल। और हम देखते हैं, अगर हम आज की डेट में देखें तो हमारे घर में जो राशन आता है उसमें भी एक मजदूर का हाथ लगता है हर लेवल पर जी। चाहे दाना उगाने से लेकर काटने के बाद उसे बोरियों में भरकर आपके घर तक लाने में कहीं ना कहीं मजदूर का हाथ लगता है। तो आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि इस मजदूर की अहमियत कितनी है, ये कितना अहम है एक कौम के लिए। तो
तो कभी भी इसकी जो ये मेहनत है, कभी भी इसका जो कंट्रीब्यूशन है, इसे आप इग्नोर ना करें। इसको हमेशा हम सैल्यूट करते हैं आज के दिन, आज जो खास दिन है 1 मई है आज का दिन जो है इंटरनेशनल लेबर डे है, और आज के दिन हम सैल्यूट करते हैं तमाम उन मजदूरों को जिन्होंने हमारी इस पूरे मुल्क में जो हमारी जो शिनाख्त है, जो हमारा जो इंफ्रास्ट्रक्चर जिसकी हम बात करते हैं, किसी भी चीज की, आप ताजमहल को ले लीजिए, आप कुतुब मीनार को ले लीजिए, कहीं ना कहीं ये वही मजदूर हैं, उन्हीं के हाथों से ये चीजें बनी हैं जिन पर आज हम फख्र करते हैं। वो कहते हैं ना कि मेरी फटी टोपी पर तंज न कर, मेरे ताज आज भी अजायब घरों में सजा कर। बिल्कुल सही फरमाया आपने कि दुनिया में जितने भी काम हुए या जितनी भी बड़ी हस्तियां पैदा हुई है, हर किसी चीज के पीछे एक मजदूर का ही हाथ है। बहरहाल गुड मॉर्निंग जैन की हमेशा ये भी कोशिश रहती है कि जितनी जो भी दिन की अहमियत के हवाले से हमारी कोशिश रहती है कि उसी दिन से मुंसलिक हम मेहमान को बुलाएं ताकि हम उस मौजू के हवाले से आराम से बात करें। आज भी ऐसा ही कुछ मामूल है, लेकिन प्रोग्राम के आगाज़ में हम आप तक मौसम और शहराओं के हवाले से जानकारी ज़रूर पहुंचाते हैं। महकमा मौसमियात की इत्तला के मुताबिक आज भी मौसम अबरालूद रहेगा। श्रीनगर में आज दिन का ज़्यादा से ज़्यादा दर्ज हरारत 19 डिग्री सेल्सियस, जबकि कल रात का कम से कम दर्ज हरारत 5 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। जम्मू में आज दिन का ज़्यादा से ज़्यादा दर्ज हरारत 28 डिग्री सेल्सियस, जबकि कल रात का कम से कम दर्ज हरारत 15 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। जो मौसम में तब्दीली आ गई ऑब्वियसली, और जाहिर सी बात है इसकी वजह से जो हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी है और जो रोज़मर्रा का ट्रैफिक, उस पर भी असर अंदाज होता है। और हमारा जो नेशनल हाईवे है, नेशनल NH44 श्रीनगर जम्मू कौमी शहरा, उस पर भी अभी मरम्मत का काम जारी है, क्योंकि कई जगहों पर पस्सियाँ भी गिर आई हैं, जैसे कि दलवास मेहद, तो उसकी वजह से ट्रैफिक मूवमेंट फ़िलहाल बंद कर दी गई है। मुगल रोड और श्रीनगर सोनमर्ग गुमरी रोड भी फ़िलहाल बंद कर दी गई है। मज़ीद मालूमात के लिए आप ट्रैफिक कंट्रोल यूनिट से राबिता कायम कर सकते हैं। ट्रैफिक कंट्रोल यूनिट के नंबरात आपके टेलीविजन स्क्रीन पर दस्तयाब है। इससे पहले हम आपकी मुलाकात आज के मेहमान से कराएं। आपने बात की कि जो ये बारिशें रही कंटिन्यूसली, और जिसकी वजह से वाटर लॉगिंग बहुत ज़्यादा हो गई है, बहुत सारे इलाकों में दिक्कत आई, और कहीं ना कहीं हमारा ड्रेनेज जो है कहीं ना कहीं उसका फेलियर भी देखने को मिला। और जहां एक तरफ हम बात करते हैं, हमने काफ़ी कोशिश की कि हम अपने शहर को स्मार्ट बनाएं, वहां कहीं ना कहीं कुछ कोताहियां हुई हैं, जिसकी वजह से लोगों को हर दिन कोई ना कोई दिक्कत पेश आ रही है। तो इस पर भी नजरसानी करने की ज़रूरत है। और ये जो वाटर लॉगिंग का मसला है, ये सिर्फ गाँव देहात या छोटे मोटे गली कूचों का नहीं है, ये मेन रोड्स में भी हमने देखा कि वाटर लॉगिंग बहुत ज़्यादा होगी। हालांकि बुलवार्ड रोड भी हमारा जो है वाटर लॉगिंग में था, वहां भी बहुत सारा पानी आ गया था। थोड़ा सा इस पर ध्यान देने की जरूरत है। तो हम गुजारिश करेंगे एडमिनिस्ट्रेशन से कि इन चीज़ों को थोड़ा सा एड्रेस करें, ताकि हमारे यहाँ लोगों को किसी भी तरह की कोई दिक्कत पेश ना। जी हाँ, हमारी और साथ में हमारी ये भी गुजारिश, क्योंकि वाटर लॉगिंग की वजह से पानी कहीं जगह सड़कों पर जमा हो गया, तो अगर आप बाइक चला रहे हैं या 4 व्हीलर गाड़ी चला रहे हैं, तो अपनी जो स्पीड है वो आप कम करें, ताकि जो पेडेस्ट्रियंस हैं, जो पैदल चलने वाले लोग हैं, उनको दिक्कत ना हो। बिल्कुल उनको दिक्कत ना हो, क्योंकि उनको दिक्कत होती है जब छींटे उड़ती हैं। तो अगर आप गाड़ी से जा रहे हैं तो आप ये ध्यान में रखें, जो सड़क पर चलने वाला है वो भी उतना ही अहम है जितने आप अहम हैं। हालांकि ये आज का जो सुबह का आगाज होता है इस मॉर्निंग शो से, हम कोशिश करते हैं कि ये आगाज बहुत ही शानदार हो आप सबके लिए और हमारे लिए भी। आज भी यही कोशिश है, जैसे कि ताबिश ने कहा, आज एक खास मेहमान को हमने स्टूडियो में मदऊ किया, उनसे आपको मिलवाएंगे, लेकिन आगाज एक बहुत ही खूबसूरत नजराने से करेंगे। पहले आइए महसूस होते हैं इस प्यारे से नजराने से।
इस्तकबाल है आपका एक बार फिर से गुड मॉर्निंग JNK में, और वादी की मशहूर गुलकारा कैलाश मेहरा की खूबसूरत आवाज़ में आपने ये नगमा सुना। गुड मॉर्निंग JNK आप दूरदर्शन की कर्सिव चैनल से बराह रास्त देख रहे हैं, और साथ ही साथ आप हमसे यूट्यूब के ज़रिए से भी जुड़ सकते हैं। यूट्यूब पे आप वीडी कर्सिव चैनल सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप जितने भी प्रोग्राम हो, ख़ासतौर पर गुड मॉर्निंग JNK, वो आप कहीं भी और कभी भी देख सकें। जैसा कि प्रोग्राम के आगाज़ में हमने कहा कि आज हम मज़दूरों के हवाले से मज़दूरों की जो हकूक़ है उसके हवाले से बात कर रहे हैं, और एक ऐसा इदारा है जम्मू कश्मीर में जो इनके हवाले से बात करते हैं, इनके हवाले से जो अवेयरनेस है वो हम तक पहुंचाते हैं। आज उसी से मुंसलिक मेहमान की मुलाकात आपसे कराएंगे। तो हमारे आज के मेहमान कौन है आपको ज़रूर बताएंगे, लेकिन उससे पहले तिजारती वक्फा। आप देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK। कश्मीर एक नाम, एक एहसास, जिसकी पहचान दिखती है पश्मीना के धागों की बारीकी में, मेहमान नवाजी के जायके में, मौसीकी की कशिश में, और हर घर की हर दीवार में, जो बने हैं खैबर सीमेंट से, और कश्मीर के हर जर्रे की तरह दिल से। खैबर सीमेंट, दिल से बना। से इस्तकबाल आपके फेवरेट ब्रेकफास्ट शो गुड मॉर्निंग JNK में। जी हाँ, जैसा कि ताबिश ने कहा कि आज एक खास मेहमान से हम मुलाकात आपकी करवा रहे हैं। आज हमने स्टूडियो में मदऊ किया है जनाब मुनीरुल इस्लाम साहब को, जो कि CEO और सेक्रेटरी हैं बिल्डिंग एंड अदर कंस्ट्रक्शन वर्कर्स वेलफेयर बोर्ड जम्मू एंड कश्मीर के। मुनीर साहब आपका स्टूडियो में बहुत बहुत इस्तकबाल। बहुत बहुत शुक्रिया मुझे यहाँ बुलाने के लिए। आप लोगों का मैं तहे दिल से शुक्रिया करता हूँ। ये हमारी खुशनसीबी कि आज आपने वक्त निकाला इस प्रोग्राम के लिए, लेकिन हमारे प्रोग्राम के फॉर्मेट के हिसाब से हम चलते हैं, तो फॉर्मेट के हिसाब से मैं गुजारिश करूंगा मेरे साथी से कि वो आगाज का सवाल। बहुत शुक्रिया तबरेज़ भाई। और जैसा कि आपने भी प्रोग्राम से कबल ये जिक्र किया कि आप कई बार यहाँ पे तशरीफ़ फरमाए, लेकिन हमारी जो ऑडियंस है उसमें दिन ब दिन इजाफा ही हो रहा है और होना भी चाहिए। मुख्तसर आपका तो एक मुख्तसर पर्सनल थोड़ा अगर हो जाता ज़ाती, तो उसके बाद हम आपके जो वेलफेयर बोर्ड उस पर ज़रूर आएंगे। मेरा नाम मुनीरुल इस्लाम है। मैं JNK एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस में 1919 में आया हूँ जी। उससे पहले मेरी जो एजुकेशन रही है, मैंने मास कम्युनिकेशन में डिग्री की है, फिर जामिया मिलिया में पढ़ा हूँ मैं। तो उसके बाद मैंने इंडियन इंफॉर्मेशन सर्विस में कुछ साल के लिए नौकरी की, और उसके बाद यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेशन में आ गया हूँ। कई जगहों पर तैनात रह चुका हूँ। इससे पहले भी कुछ जो गवर्नमेंट ने जिम्मेदारियाँ दी उनको निभाने की कोशिश की है। वैसे डिप्टी कमिश्नर, वैसे JNK कल्चरल एकेडमी के सेक्रेटरी, डायरेक्टर इंफॉर्मेशन 2-3 बार रहे हैं, और इसके अलावा जो है ये अपने सेक्रेटरी कल्चरल एकेडमी के अलावा डायरेक्टर आर्कियोलॉजी एंड म्यूजियम रहे हैं इससे पहले। और आज की डेट में जो हम पिछले 3 साल से मैं CEO चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर सेक्रेटरी JNK बिल्डिंग एंड अदर कंस्ट्रक्शन वर्कर्स वेलफेयर बोर्ड में तैनात। बड़ा ही डाइवर्स पोर्टफोलियो रहा है आपका। बहुत मुख्तसर आपने इसको कर दिया, इतना मुख्तसर भी वाकई में मुख्तसर कर दिया। इसमें एक चीज रह गई। नहीं, मैं आपका नेटिव प्लेस रह गया। मैं सब कुछ आपको बताता हूँ। इसमें बेसिकली जो है मैं चाहता था कि हम ज्यादा इसमें जी हम उस पर भी जरूर बात। मैं पैदा हुआ हूँ बिजबिहारा में, लेकिन रहने वाला मैं असली डुरू शाहबाद का हूँ जी। तो पिछले कई सालों से यहाँ रहता हूँ। हमारी फैमिली में मेरे 2 बच्चे हैं, और हमारी वाइफ जो भी टीचर हैं नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी श्रीनगर में। बेटा मेरा पढ़ता है अभी TIFR में, टाटा इंस्टीट्यूट ऑफ फंडामेंटल रिसर्च में PhD कर रहे हैं फिजिक्स में, और बिटिया मेरी नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ डिजाइन NID में पढ़ रही है। माशाल्लाह, बहुत ही। आइए बात करते हैं उस मौजू पर जिस पर आप चाहते थे कि ज़्यादा से ज़्यादा बात हो, क्योंकि इस प्रोग्राम से पहले जब मेरी आपसे बात हुई थी तो आपने भी यही फरमाया था कि मैं आपकी पर्सनल लाइफ को छोड़कर ज्यादा बात करूं कि मजदूरों के हकूक क्या हैं और वेलफेयर बोर्ड क्या कुछ कर रहा है। पहले हम जानना चाहेंगे ये वेलफेयर बोर्ड जो है ये वजूद में कब आया और इसको वजूद में आने की क्या जरूरत पड़ी? बहुत बहुत शुक्रिया। इसमें बेसिकली ये जो है पार्लियामेंट का एक्ट है 1996 में, जिसके जरिए कहा गया कि मरकजी सरकार में एक वेलफेयर बोर्ड बनेगा, और फिर उसी में जो है सेक्शन 18 के तहत कहा गया कि हर स्टेट या यूनियन टेरिटरी भी अपने इसी तर्ज पर वेलफेयर बोर्ड बना सकती है। एंड वेलफेयर बोर्ड की खास मकसद सह कि मजदूर तबक कशिर पे छान दसिल या तमिस मजूर बाकी कम वेल्डर इलेक्ट्रीशियन प्लम्बर कह कुन कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज मकान योत रोड बनावन डैम बनावन कह बनावन ये वेलफेयर खतर सा बनाओ वेलफेयर बोर्ड
تو تاکہ یمن ہند کی ضروریات یمن ہیکن یہ ویلفیئر بورڈ پورٕ کٔرِتھ سوال چھُ کہ امیُک پونٛسہٕ کَتہِ نیچرلی کانٛہہ چیٖز چھُ اَتھ کوٚر پارلِمنٹن بڑٕ شاندار اکھ چیٖز کہ تِمو دوٚپ یُس تہِ ہسا کانٛہہ کنسٹرکشن ایکٹیوٹی گژھِ تمیُک 1% سیس یا 2% ہسا آسہِ گژھان اتھ ویلفیئر بورڈس کُن جمع جے اینڈ کے یس منٛز یہِ کیٛاہ سا کنسٹرکشن ایکٹیوٹی گژھان چھِ خاص پٲٹھۍ گورمنٹ سیکٹرس منٛز چاہے ریلوے چھِ بنان ہائی وے چھِ بنان سمارٹ سٹی چھِ بنان یا کانٛہہ تہِ ایکٹیوٹی اگر پرائیویٹ بلڈنگ کانٛہہ بنہِ 10 لچھ ہیوٚر تِمن تہِ چھُ 1% سیس گژھان جمع ایوریجس منٛز چھِ أسۍ وٕنکیٚنس یِوان 200 کروڑ پٮ۪ٹھ 300 کروڑ 300 کروڑ کُنہِ ساتہٕ یِتھ کٔنۍ جیسے ریلوے پروجیکٹ اوس واریاہ امیُک اوس واریاہ زیادٕ پونٛسہٕ یِوان یا بارڈر روڈس آرگنایزیشن چھُ یِہُنٛد واریاہ سمارٹ سٹی ہُنٛد واریاہ زیادٕ پونٛسہٕ ٲسۍ یِوان نیشنل ہائی وے چھُ یِہُنٛد چھُ واریاہ پونٛسہٕ یِوان چوٗنٛکہِ یِم ہیٚتِن وۄنۍ کنکلوٗڈ گژھٕنۍ تہٕ تھوڑا سا ہیوٚتُن اتھ منٛز پونٛسہٕ کم پہم تہٕ اَسہِ کٔر کوٗشِش پٔتمٮ۪ن 5-6 ؤرین منٛز کہ یوٗتاہ اَسہِ پونٛسہٕ چھُ یِوان کہ یہِ گوٚژھ الٹِمیٹلی گوٚژھ یہِ خرچہٕ تہِ گژھُن یِمن پٮ۪ٹھ کہ ایوریجس منٛز اوس اَسہِ آسان حظ پٔتِم مطلب یہِ گٔے اتھ 10 ؤری ییٚتہِ بنٲمٕتِس ییٚتہِ جے اینڈ کے یس منٛز 2010 منٛز آو یہِ موجوٗد تہٕ گۄڈنِکٮ۪ن ؤرین 5-6 ؤرین روٗد ایوریجس منٛز سون خرچہٕ 64 پٮ۪ٹھ 65 کروڑ پر اینم ایوریج پتہٕ ووت یہِ واتان ووت یہِ لگ بھگ 60 کروڑ تام اپ ٹو 2019 2019 پٮ۪ٹھ گوٚو وۄنۍ اَسہِ ایوریجس منٛز چھِ وٕنکٮ۪ن گژھان اَسہِ 160 کروڑ 160 کروڑ بہت زیادہ تہٕ انشاءاللہ ییٚمہِ حساب اَسہِ کینٛہہ نٔے کینٛہہ اقدامات تُلۍ کیونکہِ اَسہِ چھُ بورڈ آف ڈایریکٹٲرٕس آسان بورڈ آف ڈایریکٹٲرسَس منٛز چھِ لگ بھگ سٲری یِم تہِ ییٚتہِ ٹاپ کلاس اَسہِ بیوروکریسی چھِ تِم چھِ اَمِکۍ ممبٲرٕس اَتھ چھُ کران ہیڈ ییٚلہِ پاپولر گورنمنٹس منٛز سُہ کران اتھ لیبر منسٹر آج کی ڈیٹ میں جو ہمارے ایڈوائزر صاحب ہیں ہمارے چیئرمین ہیں اس بورڈ کے اور باقی جو ہمارے تمام سیکرٹریز ہیں جن میں ہاؤسنگ اینڈ اربن ڈیولپمنٹ رورل ڈیولپمنٹ سوشل ویلفیئر سیکرٹری فائنانس R&B ہاؤسنگ اینڈ اربن ڈیولپمنٹ اور لیبر ڈپارٹمنٹ کے ہمارے سیکرٹری اور رورل ڈیولپمنٹ یہ سارے کے سارے سیکرٹری اس کے ممبران ہیں تو جو بھی ہمارے ڈیسیجنز وغیرہ ہوتے ہیں اسی بورڈ آف ڈائریکٹرس میں لیے جاتے ہیں اس کے علاوہ اس میں 6 ممبرس جو ہوتے ہیں وہ نان آفیشیل ممبرس ہیں تم گئی تم ریپرزینٹ کران لیبر تو تمن ڈفرنٹ سیکٹر تم امیک ممبرس ڈیسیجن بائی یونانیمس ڈیسیجن اگر کت کہ 6 لیبر پارٹی مطلب لیبرن ہند طرف ریپرزنٹیٹیوز ایز ممبرس تم کت پٲٹھۍ تم کم اچھا ات منٛز یِتھ پٲٹھۍ دلیل کہ ییٚتہِ چھِ کینٛہہ یوٗنین چھِ یِمن کنسٹرکشن ورکرن ہٕنٛز باقین تِہنٛدۍ رِپرزنٹیٹیو تِم پتہٕ سوزان پٔرمننٹ چھُنہٕ سُے روزان کینٛہہ آفٹر ایوری 2-3 years تِم چینج روزان گژھوٕنۍ تہٕ تِم چھِ امہِ موٗجوٗب یِمو تھٲیمٕتۍ تاکہِ لیبرن ہٕنٛدۍ انٹرسٹُک یہِ نہٕ یہِ گژھِ نہٕ گژھُن اکی طرفہٕ گوٚژھ نہٕ گژھُن کینٛہہ باے دی وے یِم گورمنٹٕکۍ رِپرزنٹیٹیوز چھِ تتھ منٛز تہِ چھِ تۄہہِ یِتھ کٔنۍ سُہ یُس ہاوسنگ اربن ڈیولپمنٹ چھُ یہِ چھُنہٕ گورمنٹ رِپرزنٹ کران کینٛہہ یہِ چھُ ایز ایمپلایَر بِکاز یۄس کنسٹرکشن ایکٹیوٹی وٕنکیٚنس أسۍ پاور ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹس منٛز چھِ گژھان اَسہِ چھِ گژھان رورل ڈیولپمنٹس منٛز چھِ گژھان R&B یس منٛز چھِ گژھان تتیُک سیکرٹری چھُ رِپرزنٹ کران ایز ایمپلایَر because he is providing employment to the laborers. Right. تہٕ یِم باقٕے چھِ they represent the government. Secretary Finance he represents the government. Labour Department Secretary represents the government. ہُم چھِ as employers ان کے representative. Decisions unanimous آسان. تو میں بہت شکر گزار ہوں مطلب مجھے کوئی کہنے میں کوئی لیکن جو میں ونکیٚنس پریزنٹ ایڈوائزر صاحب چھِ اتنی انتھک محنت انہوں نے اور اتنا زیادہ بہن ایمانداری سان کت کہ شاید چھن مے تیژہ زیادہ لیبر ڈپارٹمنٹ پتہ یہ ویلفیئر بورڈ ییژہ تمن امیک اخ بوڑ نتیجہ درٛاو یہ کہ پٔتمٮ۪ن 2 ؤرین منٛز یم اسہِ ڈیسیجنز نی تم چھِ فار ریچنگ ڈیسیجنز اگر تُہۍ اجازت دِیو جی بالکل اخ چھُ اتھ منٛز ساروی کھۄتہٕ بوٚڑ ڈیسیجن زن چھُ کہ امہِ برونٛہہ ٲسۍ اگر کٲنٛسہِ انفارچُنیٹ ڈیتھ ہیٚکہِ نہٕ رُکٲیِتھ کانٛہہ اسہِ ٲس اگر سۄ کٲنٛسہِ یہِ ڈیتھ وغیرہ کُنہِ طریقہٕ یہِ گژھِ پتھر پے یا کانٛہہ چیٖز گژھِ یا کُنہِ جایہِ ایکسیڈنٹ چھُ اتھ منٛز ایکسیڈنٹٕکۍ چانس آسان چھِ اتہِ ٲسۍ دِوان عام پٲٹھۍ 2 لچھ ییٚمہِ پٮ۪ٹھ کوٚر تِمو ڈایریکٹلی 2 لچھ پٮ۪ٹھ 5 لچھ بورڈ آف ڈایریکٹٲرٕس میٖٹنٛگ منٛز امہِ برونٛہہ اگر کانٛہہ پٔرمننٹ زخمی گژھِ ہا پٔرمننٹ زخمی یُس پٔرمننٹ ڈِسیبلٹی گژھِ ہا یُس نہٕ گژھِ سُہ زن گوٚو پٔرمننٹ ڈِسیبلٹی چھِ ڈیفنیشن 2 یا 30% یا 50% 50% وٲلۍ چھِ أسۍ مانان کہِ یُس نہٕ پتہٕ ہیٚکہِ نہٕ سُہ ہیٚکہِ نہٕ بیٚیہِ کٲم کٔرِتھ کینٛہہ مطلب سُہ چھُنہٕ پتہٕ روزان اَسہِ نِش پتہٕ لیبرر کینٛہہ تٔمِس ٲسۍ امہِ برونٛہہ دِوان 2 لچھ
تم سے 500,000 پیمنٹ وۄنۍ کوٚر سُہ اَسہِ 4.5 لچھ رائٹ یِتھٕے پٲٹھۍ چھِ دٔلیٖل کہِ اَسہِ اوس کوٚرمُت اَسہِ دٔلیٖل زخمی اوس کانٛہہ آسان أمِس دِوان یہِ 5,000 رۄپیہِ اگر یہِ أکِس رٮ۪تَس روزِ ہا نہٕ کٲم کَرُن لایق کینٛہہ اَسہِ کوٚر وۄنۍ یَتھ بَڑٕ اَصٕل کوٚر ڈِسیٖجن کہِ یُس مِنِمم ویجِز ایکٹ چھُ مِنِمم ویجِز وٕنکٮ۪س 9,500 اَسہِ ما گژھِ أکِس رٮ۪تَس کانٛہہ روٗد أمِس مِلہِ 9,500 اگر 2 رٮ۪تن روٗد 9,500 ڈبل 18,000 اگر سۄ 3 رٮ۪تن یہِ روٗد نہٕ کٲم کَرُن لایق کینٛہہ 27,000 اگر ہسا أمِس 50% پتہٕ ڈِسیبلٹی گٔے 50% پٮ۪ٹھ 40% تام ڈِسیبلٹی گٔے أمِس مِلہِ سیوٚد 75,000 تَمہِ اپور کُن گٔے پَتہٕ 4.5 لچھ گوٚو یِم چھِ سٲری رِوایز گٔمٕتۍ سٲری کٔرۍ رِوایز یِم گژھن 1 اپریل پٮ۪ٹھ یُس 1 اپریل پٮ۪ٹھ گٔے یِم چیٖز وۄنۍ چھُ ساروی کھۄتہٕ اِمپاٹنٹ چیٖز چھُ آسان کہِ اَتھ منٛز کُس نفر گژھِ رجسٹر بالکل اَمہِ برونٛہہ تُہۍ کٔرِو کَتھ کہِ اَتھ منٛز کُس نفر ہیٚکہِ رجسٹر گٔژھِتھ کُس چھُ ایلِجِبل رجسٹریشن مگر تَمہِ برونٛہہ وَنہٕ بہٕ تمام وٕچھن والٮ۪ن سانٮ۪ن ناظریٖنن کہ سکرول چھُ چلان سون ٹی وی یس پٮ۪ٹھ سکرول وٕنکٮ۪س وٕچھان یَتھ پٮ۪ٹھ انفارمیشن چھِ وٕنکٮ۪س فلیش گژھان کہ تُہۍ کِتھ پٲٹھۍ ہیٚکِو کانٹیکٹ کٔرِتھ یہِ ویلفیر بورڈ امیُک فٲیدٕ کِتھ پٲٹھۍ ہیٚکِو تُلِتھ امِچ زانکٲری کِتھ پٲٹھۍ ہیٚکِو تُہۍ مٔزیٖد حٲصِل کٔرِتھ سُہ چھُ سکرال گژھان وٕنکٮ۪س تمام انفارمیشن کانٹیکٹ ڈِٹیل چھِ وٕنکٮ۪س تُہنٛدِس سکریٖنس پٮ۪ٹھ فلیش گژھان تِم ہیٚکِو تُہۍ تَتہِ پٮ۪ٹھ نوٹ کٔرِتھ مٔزیٖد کرو کتھ مُنیٖر صٲبس سۭتۍ کانٛہہ تہِ نفر چاہے مرد ٲسِن یا فِمیل ٲسِن سُہ ہیٚکہِ پنُن پان رجسٹر اَسہِ سۭتۍ کرنٲیِتھ اگر سُہ کُنہِ تہِ کنسٹرکشن ایکٹیوٹی سۭتۍ وابستہٕ بِلکُل تہٕ أمۍ سٕنٛز ایج چھِ بِٹویٖن 18 پٮ۪ٹھ 60 تام رجسٹریشن خٲطرٕ کیٛاہ چھُ أمِس وۄنۍ کَرُن رجسٹریشن خٲطرٕ چھِ أمِس ڈاکومنٹ زٕ اَسہِ نِش ضروٗرت زیادٕ چھِنہٕ کینٛہہ نمبر 1 ووٚن مےٚ ایج سرٹِفکیٹ سۄ گژھِ آسٕنۍ أمِس سۭتۍ ایج سرٹِفکیٹ چھُوا تُہۍ آدھار مانان آدھار چھُنہٕ کُنہِ جایہِ وۄنۍ اگر تُہۍ وٕچھِو آدھار کارڈ اگر تۄہہِ نوٚو آسِو کوٚرمُت آدھار کارڈ دِس از ناٹ اے ڈاکومنٹ آف ایج پروٗف لیٹ اٹ بی کلیر یہِ چھُنہٕ نہ بہٕ چھُس تمامن وَنان کہِ مطلب کہِ کُنہِ تہِ جایہِ چھُنہٕ آدھار یِوان ماننہٕ کینٛہہ اَتھ منٛز چھُ سکوٗل ایجوکیشن سکوٗل لِوِنٛگ سرٹِفکیٹ آسہِ اگر کانٛہہ پوٚرمُت لیوٗکھمُت آسہِ اگر نہٕ پوٚرمُت لیوٗکھمُت آسہِ تیٚلہِ چھِ أسۍ وَنان کہِ یُس سا گورمنٹ یتھ ہاسپِٹلس منٛز کانٛہہ تہِ أسِسٹنٹ سٔرجن آسہِ سُہ دِی أمِس سرٹِفکیٹ کہِ مےٚ ہسا کٔر أمِس تِم چھِ نارملی دنٛدن وغیرہ وٕچھان پتہٕ دِی أمِس سرٹِفکیٹ یہِ ہسا چھِ بِٹویٖن 18 اینڈ 60 سو تِم چھِ تَمہِ علاوٕ چھِ باقٕے کینٛہہ مطلب یِم ڈاکومنٹس گژھان چھِ کُنہِ جایہِ اگر کانٛہہ گامس منٛز چھُ کُنہِ جایہِ چوٗکدر سٕنٛز سرٹِفکیٹ چھُ وہ والی چیٖزیں یِم کُنہِ تہِ جایہِ ویلِڈ ڈاکومنٹ چھِ تِم چھِ أسۍ تہِ ویلِڈ ڈاکومنٹ مانان مگر آدھار چھُنہٕ کینٛہہ 18 پٮ۪ٹھ 60 اَمہِ پتہٕ گژھِ أمِس آسٕنۍ اکھ سرٹِفکیٹ کہِ أمِس ہسا چھِ پٔتمِس ؤرِیَس منٛز 90 دۄہن کنسٹرکشن ایکٹیوٹی منٛز کانٛہہ کٲم کٔرمٕژ سۄ سرٹِفکیٹ ہیٚکن واریاہ نفر دِتھ ایز آن ڈیٹ چھُ وٕنکیٚن کِس قونوٗنس منٛز چھُ کانٛہہ تہِ پبلِک رِپرٛزنٹیٹِو چاہے MLA ٲسِن MP ٲسِن سرپنچ ٲسِن پنچ ٲسِن یِم ہیٚکن سرٹِفکیٹ دِتھ اَمہِ علاوٕ ہیٚکہِ BDO صٲب دِتھ اَمہِ علاوٕ ہیٚکہِ کانٛہہ تہِ انجیٖنیر ییٚمِس سۭتۍ تۄہہِ کٲم آسِوٕ کٔرمٕژ بیٚیہِ اگر کانٛہہ کنٹریکٹر چھُ ییٚمِس سۭتۍ تۄہہِ کٲم چھو کٔرمٕژ یُس رجسٹٲرڈ کنٹریکٹر چھُ وِد کُنہِ تہِ ڈپارٹمنٹ گورمنٹس منٛز چاہے روٗرل ڈیولپمنٹس سۭتۍ چاہے PWD سۭتۍ چھُ سُہ تہِ ہیٚکہِ تۄہہِ سرٹِفکیٹ دِتھ کہِ اہن حظ أمۍ چھِ مےٚ سۭتۍ کٲم کٔرمٕژ وۄنۍ چھُ اکھ بوٚڑ طبقہٕ اَسہِ کٔشیٖرِ منٛز یِم خاص پٲٹھۍ گامن منٛز چھِ روزان تِمن چھُنہٕ چوٗنٛکہِ تِم چھِنہٕ ضروٗری کینٛہہ کہِ تِم کیٛاہ آسن کٲم کران حظ سرکٲرۍ ڈپارٹمنٹ سُہ ہیٚکہِ سیلف سرٹِفکیشن تہِ دِتھ کہِ مےٚ حظ چھِ کٔرمٕژ یہِ کٲم وۄنۍ چھِ تٔمِس صرف اَکوے چیٖز دٔلیٖل کہِ یہِ دی کانٛہہ تہِ پتہٕ چلہِ نہٕ کینٛہہ تہِ تہِ چھُ گوٚو واریاہن بورڈن منٛز خاص پٲٹھۍ دِلہِ وغیرہ منٛز گٔے مسلہٕ کہِ سیلف سرٹِفکیشن منٛز چڑووُکھ تۄہہِ چھُ پانس تہِ پتہ کہِ اَتھ منٛز چھِ پتہٕ واریاہ کینٛہہ تِم ایلِمنٹس یِوان یِم پتہٕ جینوِنس چھِ خراب کران اس لیے چھِ أسۍ دپان اَتھ سا گژھِ پتہٕ أمِس کانٛہہ کَرُن کاونٹر ساین گوٚو زن کانٛہہ تَتیُک سرپنچ وغیرہ سُہ دی اہن حظ یی وَنان چھِ یہِ انفارمیشن حظ چھِ اَمہِ پتہٕ چھِ أسۍ أمِس ییٚلہِ أمۍ اَکہِ لٹہِ ایپلاے کوٚر پتہٕ چھِ أسۍ ویرِفاے کران ایپلاے کرنہٕ خٲطرٕ کیٛاہ چھُ مےٚ ووٚن تۄہہِ ٲدۍ تہِ اگر تۄہہِ کانٛہہ تہِ موٚزوٗر آسہِ أمِس ہمساے ٲسِن اگر نہٕ پانس أمِس چھُنہٕ سمارٹ فون کانٛہہ ہمساے چھُس بچس چھُ سمارٹ فون یہِ دبٲیِن صرف JKBOCW اگر تُہۍ وٕچھِو تُہۍ وٕچھِو پنٕنِس موبایلس پٮ۪ٹھ تُہۍ دبٲیِو تہٕ یِتھُے تُہۍ اَتہِ یہِ کٔرِو اَتہِ کھسہِ JKBOCW چیک تہِ کٔرِو تُہۍ تاکہِ یہِ گژھِ یہِ کنفٲرم بہٕ ما چھُس وَنان اَتہِ یی JK بِلڈِنٛگ اینڈ اَدر کنسٹرکشن أتھۍ سۭتۍ اگر دبٲیِو اَتہِ یی رجسٹریشن یِتھُے رجسٹریشن دبٲیِو رجسٹر منٛز ؤنۍ تو یِم ڈاکومنٹ اگر تۄہہِ موبایلس منٛز آسہِ یہِ حظ فوٹوگرافٕز آسن تُہۍ ہیٚکِو سُہ ترٲیِتھ اگر تۄہہِ یہِ آسہِ وۄتھان حظ یہِ سکین آسہِ کران تُہُنٛد موبایل تُہۍ کٔرِو یِم سکین تُہۍ کٔرِو تۄہہِ چھُنہٕ کٲنٛسہِ نِش گژھنٕچ ضروٗرت کینٛہہ اگر نہٕ وۄنۍ کٲنٛسہِ موبایل چھُنہٕ ضروٗری چھُنہٕ کینٛہہ تیٚلہِ تہِ چھُ یُس تۄہہِ
گامس یا پنس ات محلس ان پہ کھانا کامن سروس سینٹر کامن سروس سینٹر ڈز ناٹ مین کہ سہ گژھِ رجسٹرڈ آسن کھانا تہ سروس پرووائڈر اس تہ وچھان سروس پرووائڈ کرت کھانا اگر بہ پن کن جائے کمپیوٹر سینٹر بہت یہ کران ضروری بہت کنس رجسٹرڈ دم تہ رۄپیہِ 100 یا کیا نوٹفائی چارجز نامنل چارجز سہ کور تہ اپلوڈ کورن تہ سورے یتھے یہ تہ اپلوڈ کورو امہ پتہ گژھِ دلیل کہ ات کر ALC وغیرہ ویریفائی باقی چیز کریں تم یتھی ات کریں تہ واتہ OTP اوکے تہندس موبائلس پہ رجسٹرڈ موبائل نمبر رجسٹرڈ رائٹ یہ ام موجود تاکہ کھانا مڈل مین وغیرہ برہ کال یل کور اس 2 ؤری برہ کور شروع اس کور اخ چیز اوبزرو کہ ات مز واریاہ تم نفر آسان یم نفر ٹھیکہ رٹان بہت بہت دم یہ کر لیبر کارڈ بہت بنانا لیبر کارڈ یہ ختم کرنے خاطر کور OTP سسٹم شروع کہ اگر وۄنۍ کانٛہہ تہِ رجسٹر یژھِ کرُن أمۍ سُنٛد رجسٹرڈ موبایل نمبر آسہِ امہِ پٮ۪ٹھ کرِ وۄنۍ چھُ یہِ تہِ مسلہٕ کہ کانٛہہ غریٖب دپہِ نہ حظ مےٚ چھُ موبایل بدلان أمِس چھِ یِم چانسز کہ ؤریَس منٛز چھِ أمِس اکھ چانسز دِوان کہ یہِ ہیٚکہِ پنُن موبایل نمبر اپڈیٹ کٔرِتھ اپڈیٹ ہیٚکہِ کٔرِتھ سپیلنگ منٛز آسہِ کانٛہہ چینج سُہ ہیٚکہِ اپڈیٹ کٔرِتھ أمِس زاو کانٛہہ بچہِ یُس یا بچہِ گوٚو أمِس یتھ لایق سکوٗل گژھُن لایق تٔمۍ سُنٛد ناو ہیٚکہِ ایڈ کٔرِتھ تِم چھِ اَسہِ ہر ؤری گژھان یس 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 یہ أمِس رجسٹریشن یس رجسٹریشن یہ ویلڈ فار 1 ؤری اوکے اکہ ؤری پتہ رینیول کرُن رینیول وز چھ کہین دین رینیول وز 120 رۄپیہِ فیس أمِس برُن دۄیِم چھُ بیٚیہِ دِنۍ 90 دۄہن سرٹفکیٹ امہِ علاوٕ چھُ بیٚیہِ ہیٚکہِ تتٮ۪ن یہِ پنٕنۍ چیٖز اپڈیٹ کٔرِتھ یِم تہِ کُنہِ جایہِ کٲنٛسہِ چھُ بینک اکاؤنٹ نمبر بدلان کٲنٛسہِ چھُ فون نمبر بدلان کُنہِ جایہِ چھُ کٲنٛسہِ باسان کہ نسا مطلب کانٛہہ چھُ مطلب لیڈیزن منٛز ناوس منٛز چینج گژھان تِم چیٖز یُس زن یہ پروسیجر چھُ یہِ چھُ فی الحال آن لائن ایپلکیبل کن اگر ون کٲنٛسہِ آسہِ فار ایگزامپل کانٛہہ یژھِ نہٕ آن لائن سُہ ہیٚکہِ تُہُنٛد آفس تہِ پرسیو کرِتھ یا تُہُنٛد جو اس کے حوالے سے انفارمیشن ہے وہ بھی ہم ناظرین کو ضرور بتائیں گے ہم چاہیں گے کہ ناظرین جانے لیکن اس پہ ایک وقفے موجب رکن ناظرین رکتے ایک وقفے کے لیے اور وقفے کے اس پر آپ تک پہنچائیں گے اخبارات کی سرخیاں اس کے بعد ہمارے مہمان سے بات چیت جاری رہے گی آپ دیکھتے رہے پروگرام گڈ مارننگ JNK کشمیر ایک نام ایک احساس جس کی پہچان دکھتی ہے پشمینہ کے دھاگوں کی باریکی میں مہمان نوازی کے ذائقے میں موسیقی کی کشش میں اور ہر گھر کی ہر دیوار میں جو بنے ہیں خیبر سیمنٹ سے اور کشمیر کے ہر ذرے کی طرح دل سے خیبر سیمنٹ دل سے بنا I have a dedicated relationship manager for personalized banking. آپ جانتے ہو میرا بینک کون ہے؟ مجھے بنا کوئی لانگ پروسیس کے آسانی سے ہوم لون مل گیا. آپ جانتے ہیں میرا بینک کون ہے؟ میں نے بنا بینک وزٹ کیے سیونگز اکاؤنٹ اوپن کر لیا. آپ جانتے ہو میرا بینک کون ہے؟ آپ جانتے ہیں ان سب کا بینک کون ہے؟ SBI. جب ملے گی سالڈ بینک کی سالڈ بیکنگ تب شان سے آگے بڑھے گا انڈیا. کشمیر ایک نام ایک احساس جس کی پہچان دکھتی ہے پشمینہ کے دھاگوں کی باریکی میں مہمان نوازی کے ذائقے میں موسیقی کی کشش میں اور ہر گھر کی ہر دیوار میں جو بنے ہیں خیبر سیمنٹ سے اور کشمیر کے ہر ذرے کی طرح دل سے خیبر سیمنٹ دل سے بنا. ناظرین تجارتی وقفے کے بعد آپ کا پھر سے استقبال آپ کے فیوریٹ بریکفاسٹ شو گڈ مارننگ JNK میں. آج ہم بات کر رہے ہیں لیبر ڈے کے حوالے سے. جی ہاں, بات ہو رہی ہے ویلفیئر بورڈ کی جو ہمارے یہ بلڈنگ اینڈ کنسٹرکشن ورکرز ویلفیئر بورڈ ہے ان کے CEO صاحب آج ہمارے بیچ ہیں منیر اسلام صاحب. ان سے گفتگو جاری ہے لیکن یہاں وقت ہو چلا ہے اخباروں کی سرخیاں آپ تک پہنچانے کا. تو میرے ہاتھ میں ایک انگریزی روزنامہ جس کی سرخی ہے کہ جہلم واٹرز اسٹارٹڈ ٹو ریسیڈ. یہ کافی دنوں سے دقت آ رہی تھی, لوگوں کو بڑی پریشانی ہو رہی تھی کہ فلڈ لائک سچویشن کریٹ ہو گئی تھی, لیکن اللہ کا کرم جو بارشیں تھم گئی, بارشیں تھمنے کے بعد ابرآلودہ رہا ہمارا موسم, اس کی وجہ سے جو جہلم کی سطح ہے وہ کم ہو گئی ہے. اسی اخبار میں ساتھ میں یہ بھی لکھا ہے کہ سری نگر جموں نیشنل ہائی وے بلاک فار 2nd ڈے, مغل روڈ کلوز فار 3rd ڈے. جی اردو روزنامہ میرے پاس اور اس میں بھی ظاہر سی بات ہے موسم کے حوالے سے ہی خبریں شائع ہوئی ہے اور سب سے بڑی خبر سیلاب کا خطرہ ٹل گیا. 1 سے 5 مئی تک موسم خوشگوار رہنے کی پیشن گوئی. جہلم میں 7 گھنٹے
7 घंटे तक पानी की सतह बढ़ती गई। 3 अजला में बर्फानी तूदे गिरने की वार्निंग। और कुपवारा में 4 नालों ने तबाही मचाई। 6 बड़े पुल मुकम्मल या जुजवी तौर तबाह। सैकड़ों देहात का आपसी राब्ता मुंतका। 3 सड़कें धंस गई। जी मेरे हाथ में अंग्रेजी रोजनामा लिखते हैं, सुर्खी है डिविजनल कमिश्नर रिव्यूज अरेंजमेंट्स फॉर हज पिलग्रिम्स। और इसी अखबार में एक स्पोर्ट्स पेज पर एक खबर है जो हम आप तक पहुंचाना चाहेंगे कि लालीगा लीग जो होती है फुटबॉल की, उसमें रोबोट ने हैट्रिक की। जी हां, नेट्स हैट्रिक एज बार्सिलोनास 4 to win डिलेज रियल मैड्रिड्स टाइटल सेलिब्रेशन। जी उर्दू रोजनामा मेरे पास, और इसमें भी जो सैलाब की जो वजह से जो सूरत हाल हुई थी या मौसम की वजह से, उसके हवाले से खबर शाया हुई है। रामबन में जमीन धंसने का मामला। चीफ सेक्रेटरी ने रिलीफ और बहाली के इकदाम का जायजा लिया। इलाके मुंतकिल होने वाले कुंभों को फराहम की जाने वाली ट्रांजिट रहाइश की सूरत हाल के बारे में जानकारी हासिल की। जी मेरे हाथ में अंग्रेजी रोजनामा और उसकी खबर कुछ इस तरह से कि मेट प्रेडिक्ट्स ड्राई वेदर टिल May 5th। 5 मई तक मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने खुश्क मौसम की पेशनगोई की है और हम उम्मीद लगाते हैं कि ये जो मौसम है अब दिन ब दिन बेहतर होगा और जो दिक्कतें मौसम की वजह से लोगों को आ रही थी वो खत्म हो जाएंगी। जी आखिरी उर्दू रोजनामा मेरे पास, और इसमें इलेक्शन के हवाले से खबर शाया हुई है। इलेक्शन कमीशन ने लिया सियासी जमातों के तहफ़्फ़ुज़ का नोटिस। अनंतनाग राजौरी इंतखाबात मुलतवी। अब 7 मई के बजाय 25 मई 2024 को होगी वोटिंग। नाज़रीन, हमारे साथ तशरीफ फरमा है मुनीरुल इस्लाम साहब जो कि CEO सेक्रेटरी हैं JNK बिल्डिंग एंड अदर कंस्ट्रक्शन वर्कर वेलफेयर बोर्ड। जैसा कि नाम से ही इंसान डिपिक्ट करता कि इट्स अबाउट द वेलफेयर ऑफ वर्कर्स। आपने मुनीर साहब रजिस्ट्रेशन के बारे में बोला और जब जो कि ऑब्जेक्टिव ही है इस वेलफेयर बोर्ड का कि आप जो है वो मजदूरों के साथ कनेक्ट करें, और आपने रजिस्ट्रेशन का भी प्रोसेस बताया वो कोशिश पर मगर यमन चूंकि से नाज़रीन गुड मॉर्निंग JNK जम्मू कश्मीर और सभी जो है कश्मीरी नहीं समझते, हम आपसे इल्तिजा करते हैं, गुजारिश करते हैं कि उस दिन जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस वो उर्दू में बताए और क्या रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है सबको। जैसा कि मैंने पहले भी अर्ज किया कि 18 से 60 साल के दरमियान जिनकी उम्र है, जी मेल फीमेल कोई भी आदमी जो है वो अप्लाई कर सकता है, रजिस्ट्रेशन हमारे पास करवा सकता है। वो अप्लाई कर सकते हैं ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरीके से? ऑफलाइन नहीं। इसका एक रीजन था बेसिकली चूंकि हमारे दफ्तर सिर्फ और सिर्फ डिस्ट्रिक्ट्स में है, राइट, और हमारे जो मैक्सिमम लोग हैं वो डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स के बाहर है। तो हमने आसानी उनकी की है कि आपको मालूम है कि आज की डेट में कोई भी ऐसा गांव नहीं है जहां पर इंटरनेट की फैसिलिटी नहीं है जी, या कॉमन सर्विस सेंटर जो है बिल्कुल बगल वाले गांव में, वहां से बड़े आराम से वो कर सकता है जी, और फिर उसके बाद वो मॉनिटर अपने मोबाइल पर कर सकता है। इसी दिक्कत को मतलब आदमी को बार बार ऑफिस न जाना पड़े, इसीलिए सारा ऑनलाइन किया गया है, क्योंकि इसमें बड़ी परेशानियां होती थी, फिर हम मॉनिटर भी नहीं कर पाते थे, राइट, कि भाई इसका विद इन टाइम पीरियड हो गया या कोई इशू है, कागजी कार्रवाई वगैरह। आज की डेट में आपकी एक मॉनिटरिंग होती रहती है कि भाई ये तो इसने अप्लाई किया या नहीं। तो जैसा मैंने बता दिया कि इसका जो है, अगर आप एड्रेस प्रॉपर आप सुनना चाहेंगे तो ये है www.jkbocw.gov.in। ये तो मैंने लंबा सा एड्रेस बता दिया, लेकिन अगर आप अपने मोबाइल पर खाली JKBOCW भी दबा देंगे तो आपको वो सारा का सारा आ जाएगा। जी, जैसे कि वो स्क्रॉल पे हम चल ही रहा है। जी नाज़रीन, ये जो वेबसाइट इन्होंने सर ने बताई अभी वो हमारी स्क्रीन पर स्क्रॉल हो रही है, तो आप जितने भी चाहते हैं कि इसमें रजिस्टर हो जाए तो वो जो वेबसाइट है या जो कांटेक्ट इन्फॉर्मेशन है सारी हमारी टीवी पे स्क्रॉल हो रही है। जी इसके बाद जैसे मैंने बताया कि एज प्रूफ सर्टिफिकेट इसको देनी है जी, और इसके लेकिन एज प्रूफ का मैं यही बता दूं कि ये हमारे यहाँ पर जो है आधार नहीं चलता, क्योंकि गवर्नमेंट ने आधार को एज प्रूफ नहीं माना है। इसके बाद 90 दिन का, कि पिछले साल 90 दिन इन्होंने कहीं पर कंस्ट्रक्शन काम किया, और ये काम ये कोई सेल्फ एम्प्लॉयड भी हो सकता है, जैसे हमारे गांव में होते हैं, तरखान होते हैं, बाकी कोई चीज जो भी इसके साथ लेबर वगैरह एसोसिएटेड होता है, तो वो सेल्फ एम्प्लॉयड भी हो सकता है। तो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट सर्टिफिकेट उसको सिर्फ काउंटर साइन कोई ऑफिशियल वहां का करेगा, चाहे इंजीनियर हो, चाहे कोई आपका गांव का सरपंच कोई भी होगा, इसको कर देगा। इसके अलावा जो है एक आइडेंटिटी प्रूफ कि भाई आपका परमानेंट रेजिडेंस वगैरह, जिसमें आधार कार्ड चलता है, उसमें कोई इशू नहीं है। फिर एक बैंक अकाउंट आपको डालना होगा। बैंक अकाउंट इस वजह से बड़ा जरूरी है क्योंकि जब भी आपको कोई भी हमारे से मुराद या कुछ चीज मिलेगी जो आपको तो वो सीधा बैंक में आएगी, वो सीधे बैंक में जाएगी।
DBT जिसको बोलते हैं, डायरेक्ट बैंक ट्रांसफर हो जाएगा, आपको कहीं आने की जरूरत नहीं। इसलिए मेरी गुजारिश हमेशा यही रहेगी कि कई लोगों का जैसे कि इतना कुछ होने के बाद भी 20 से 25% हमारे पास जो है रिवर्ट बैक आते हैं, उनके अकाउंट नंबर सही नहीं होते हैं, कुछ ना कुछ दिक्कत आ जाती है। तो मेरी गुजारिश रहेगी कि जब अकाउंट नंबर आप डाल लें तो बड़ा गौर से देख के, क्योंकि ये बहुत लंबा सा है, 16 डिजिट का है। काश मेरे हाथ में होता, मैं कहता कम से कम जो 0 आपने 5 लगाए, मैं कहता बीच में कहीं 1 लगा लीजिए, 0 इतने जो लगते हैं वो उनको कम कर दीजिए। मतलब ना मैं कहता हूँ कि नहीं, अगर वो भी कि 0 के बीच में ना, मतलब आप काट दीजिए इसको, इतनी ज्यादा कि कई आदमी का, खैर ये तो ज़िम्नन बात उठी। तो इसके बाद और एक चीज जो है, पासपोर्ट साइज का फोटोग्राफ भी आपको अपलोड करना होगा। और ये जो सारा कुछ है, जब एक बार आदमी के रजिस्ट्रेशन हो जाती है, अब रजिस्ट्रेशन प्रोसेस का आपको उसके साथ कोई ज्यादा आम आदमी को नहीं है, लेकिन फिर भी मैं बताता जाऊं, इसमें हमारे जो है लेबर डिपार्टमेंट के असिस्टेंट लेबर कमिश्नर्स जो डिस्ट्रिक्ट्स में हैं, दे आर रजिस्ट्रेशन ऑफिसर्स अंडर द एक्ट। इस एक्ट के तहत और रूल्स के तहत जो यहाँ बनाए गए हैं J&K में, उनके तहत असिस्टेंट लेबर कमिश्नर जो रजिस्ट्रेशन ऑफिसर्स हैं, और उनके पास नीचे लोग हैं जो उनके लिए काम करते हैं, लेबर ऑफिसर हैं, लेबर इंस्पेक्टर्स हैं, जो वो थोड़ा सा जहाँ कहीं पर उनको लगता है वो मालूम करवा लेते हैं। एक बार जब आदमी हमारे पास रजिस्टर हो जाता है, उसके बाद उसको क्या बेनिफिट्स हैं, जैसे कि मैंने बताया कि कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी में है तो जख्मी होने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। पहले हम लमसम उसको 5,000 देते थे, अब हमने उसको जोड़ दिया है ताकि बार बार इसमें अमेंडमेंट ना करना पड़े। जो मिनिमम वेजेस एक्ट है, ये जो ही मिनिमम वेजेस एक्ट बढ़ेगा उसका एनहांसमेंट बढ़ जाएगा। मुझे सब जो आपने बोला कि जो इंजर्ड होगा, लेकिन ये जो इंजरी है वो डिफाइन कौन करेगा? इंजरी हमेशा जो है डिफाइन करेगा वो हॉस्पिटल ही, मतलब उसको हॉस्पिटलाइजेशन का लाना पड़ेगा कि मैं जी यहाँ रहा, डॉक्टर ने उसको दे दिया सर्टिफिकेट लिख के कि भाई आप 1 महीने का रेस्ट ले लीजिए। हमें कोई उससे फिर मतलब दैट डॉक्यूमेंट इज वैलिड, दैट डॉक्यूमेंट कोई हमें मतलब नहीं कि वो 2 दिन रहा, वहाँ 4 दिन रहा, डॉक्टर सर्टिफिकेट लिख के देगी, 1 महीने आप काम नहीं करना, वो आज की डेट में जो है वैलिड 1 अप्रैल से 9,330 रुपया उसको हम देंगे मंथ, उस मंथ के लिए। अगर वो 2 महीने के लिए रहता है तो उसका डबल मिलेगा। अगर 3 महीने के लिए वो खुदा न खास्ता रहेगा तो 3 गुना मिलेगा, वो 3 गुना मिलेगा। उसके बाद जो है, उसके बाद अगर खुदा उसके ज्यादा आ जाता है तो दैट बिकम्स अ काइंड ऑफ डिसेबिलिटी, राइट। अगर उसकी डिसेबिलिटी 25% से 40% के बीच की है, 25 to 40%, तो ही बिकम्स एंटाइटल्ड फॉर 75,000 रुपीज। 75,000। अच्छा, अब इसमें हमने उनके लिए और एक फायदा भी रखा है, अगर किसी की इंजरी अप टू 39 या 40% है, उसकी रजिस्ट्रेशन जो है वो कैंसिल नहीं होगी। अगर उसके बाद उसकी मतलब मोर देन 40% तो उसकी रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो जाएगी, लेकिन कैंसिल होने के साथ साथ हम उसको वैसे ही नहीं छोड़ रहे हैं। पहले हम 75,000 ही देते थे, आज की डेट में अगर वो परमानेंट डिसेबिलिटी हो जाए तो उसको 4.5 लाख रुपए मिलेगा, 4.5 लाख। और उसका हमने एक मैकेनिज्म भी निकाला है ताकि ऐसा ना हो कि वो बेचारा कल को पैसे निकाले, उसने उसके बच्चों ने किसी ने खर्च कर लिया और उसके बाद वो बेचारा भीख मांगने, उसका हमने रखा है कि 25% उसको जो है हम उसी वक्त देंगे, और बाकी जो उसका रहेगा वो इस तरीके से हम बैंक में डिपॉजिट करेंगे कि उसको कुछ रेकरिंग इनकम चलती रहे। तो ये हमने एक वो अलग किया है। इसी तरीके से जैसे पहले अगर कोई डेथ किसी की होती थी 2 लाख मिलता, आज भी 2 लाख ही मिलेगा। लेकिन अगर किसी की डेथ हो जाती है ड्यू टू एक्सीडेंट, तो उसको जो है, और एक्सीडेंट का हमने यही नहीं कहा कि भाई आप सर्टिफिकेट लाइए कि आपकी काम पर ही हुए, ये भी हो सकता है कि काम पर जाते हुए हो, आते हुआ है, कोई जरूरी नहीं है। अच्छा, एक्सीडेंट डजंट मीन कि कंस्ट्रक्शन साइट पर आप भी साइकिल पर जा रहा है, जी, ये मालूम है कि काम के लिए जा रहा है, बिल्कुल थोड़ा सा हमने लिबरल सा किया है, तो उसको 5 लाख रुपए का मिलेगा। उसका भी हमने वही वाला मैकेनिज्म जो बताया मैंने आपको, फेज वाइज मिलेगा। फेज वाइज इस वजह से रहा कि भाई बच्चे वगैरह जो उनको कुछ मिलता रहे, जो ये है, और आगे चलकर एक हमारा ये भी बन रहा है कि अगर किसी का गॉड फॉरबिड डेथ हो जाती है, और हम ये कर रहे हैं कि अभी चूंकि हमने पेंशन इसमें नहीं किया है, हम ये शायद इंशाल्लाह आने वाले एक आध साल में ये हो जाएगा कि जो उसकी विडो है या बच्चे हैं, तो उनको जो है जब तक ये 60 साल का हो जाता तब तक उनको कुछ हम माहाना भत्ता देते रहें। बहुत ज्यादा नहीं होगा,
لیکن ہم کوشش کریں کچھ تو ہوگا کہ تاکہ ان کا کچھ تھوڑا سا گزارا وغیرہ چلتا رہے. تو یہ ہم لانے والے ہیں انشاءاللہ اس میں ہوگا. پھر اس کے علاوہ کیا ہو جاتا ہے جو ہمارا سب سے زیادہ جو ہے وہ ایجوکیشن اسسٹنس میں ہم دیتے ہیں. ایجوکیشن اسسٹنس میں ایوریج میں ہمارا جو اس سال پچھلے 3 سال سے جا رہا ہے 120 کروڑ جا رہا ہے. 120 کروڑ ہم دے رہے ہیں. اور اس سال چونکہ ہم نے کافی انہانس کیا ہے جی ایجوکیشن اسسٹنس. جیسے کہ اگر کوئی پروفیشنل کورس میں پڑھتا ہے, انجینئرنگ کر رہا ہے, MBBS کر رہا ہے اور کوئی اور پروفیشنل کورس میں, تو ہم نے لڑکیوں, اب ہم نے اس سال جو ہے لڑکیوں اور ان میں تھوڑی سی تفاوت کی ہے کہ اگر مثال MBBS اس کی بیٹی کر رہی ہے تو اس کو 48,000 ملیں گے, اگر بیٹا کر رہا ہے تو 45,000. یہ جو آپ نے بات کہی ہے بالکل ہم اس پر ضرور بات کریں گے اور ہم نہیں چاہتے کہ بار بار کٹ جائے, لیکن قطع کلام میں ہمیں ایک اور وقفے کے لیے رکنا پڑے گا. وقفے کے اس پر ہم اسی بات پر پھر آئیں گے. ناظرین ایک وقفے کے لیے رکتے ہیں, وقفے کے اس پر مہمان سے بات چیت جاری رہے گی. آپ دیکھتے رہیے پروگرام گڈ مارننگ JNK. کشمیر ایک نام, ایک احساس جس کی پہچان دکھتی ہے پشمینہ کے دھاگوں کی باریکی میں, مہمان نوازی کے ذائقے میں, موسیقی کی کشش میں اور ہر گھر کی ہر دیوار میں, جو بنے ہیں خیبر سیمنٹ سے اور کشمیر کے ہر ذرے کی طرح دل سے. خیبر سیمنٹ, دل سے بناؤ. ناظرین وقفے کے بعد آپ کا پھر سے استقبال آپ کے فیوریٹ بریکفاسٹ شو گڈ مارننگ JNK میں. اور گڈ مارننگ JNK میں آج ہم بات کر رہے ہیں لیبر ویلفیئر کی, اور اس پر بات کرنے کے لیے آج اسٹوڈیو میں تشریف فرما ہے منیر اسلام صاحب. ان سے گفتگو جاری اور بات ہو رہی تھی ایجوکیشن اسسٹنس کی. جی آپ نے ایجوکیشن اسسٹنس کی بات کری کہ میں مختلف آپ نے رکھا ہے, جیسے کہ آپ نے کہا بیٹیوں کے لیے 48 اور بیٹوں کے لیے 45,000. لیکن مان کے چلیں کہ ہمارا جو لیبرر ہے اس کا رجسٹریشن جو ہے اس نے اسی سال رجسٹریشن کیا ہے, یہ اسسٹنس ایجوکیشن اسسٹنس کس کو ملے گی, اس کے بارے میں کچھ بتائیں. یہ ایجوکیشن اسسٹنس اس کے وارڈز کو ملے گی. ظاہر سی بات ہے کہ لیبرر کے بچوں کے لیے. تو اس میں ہم نے جو رکھا ہے کہ اگر اس کی رجسٹریشن ہائر ایجوکیشن میں ہمارے میں ہم نے اس کو دو میں ڈیوائڈ کیا ہے. اس کی ایک وجہ تھی کہ ہمارا جو رجسٹریشن پہلے تھا یہ آف لائن میں ہوتا تھا, لوگ کافی دنوں تک بھرتے رہتے تھے. اب چونکہ لاسٹ ایئر سے گورنمنٹ نے ایک یونیفارم کیلنڈر کیا ہے تھرو آؤٹ ایکیڈیمک کیلنڈر, یعنی کہ پورے UT میں ایک ہی بار میں رجسٹریشن وغیرہ لوگوں کی یہ سکولز میں ایڈمیشن ہوتے ہیں. تو ہم نے بھی اس کو یونیفارم کر دیا. ہمارا جو یہ پورٹل ہے, یہ پورٹل کھلتا ہے 1 اپریل کو, اور اس میں جو آدمی ایجوکیشن اسسٹنس کے لیے فارم بھر سکتا ہے اپ ٹو اینڈنگ سپٹمبر بھر سکتا ہے فارم. اور اینڈنگ سپٹمبر کے بعد جو ہے اپ ٹو اینڈنگ نومبر جو ہے ALC وغیرہ اس کو ریورٹ بیک کر سکتا ہے کہ آپ کے اس میں لیکن ہے. باقی جگہوں پر ایسا نہیں ہوتا. ہم کہتے ہیں کہ اگر آپ کی کوئی کمی کیونکہ لیبرر ہے نہیں معلوم ہوگا تو آپ کو واپس جائے گا کہ بھائی صاحب اس میں یہ کاغذ کم ہے, اس کو ٹھیک کر لیجیے. اب اس کو کیسے معلوم پڑے گا, اس کے لیے بھی ہم نے ایک میکینزم نکالا ہے کہ اس کو اسی ٹائم میں SMS ایک آتا ہے کہ بھائی صاحب آپ کا جو یہ فارم تھا اس میں کچھ کمی پیشی تھی, آپ اس کو پورا کر لیجیے. اس کا ڈیٹ دیا گیا ہے کہ اس کو اینڈنگ نومبر تک وہ ختم کرنا ہے تاکہ یہ ہو جائے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ آدمی کا رکے نہیں, ورنہ جب ہم نے پہلے آف لائن میں دیکھا تھا کہ 2-3 سال تک یہ پڑا رہتا تھا. ہم نے کہا کہ اس سال کا جو ایجوکیشن ہے وہ اسی سال میں اس کو ملنا چاہیے, کسی بھی حالت میں ملنا چاہیے. لیکن اس کے لیے سب سے امپورٹنٹ یہ چیز ہے کہ آدمی کاغذ جو ہے اگر پہلی بار میں پوری طرح بھر لیتا, اگر نہیں تو جب تک اس کو ریورٹ بیک ہو جائے گا, اگر اس وقت بھی نومبر تک وہ بھر لے. تو پہلے پورے کا ایک ہی ہوتا تھا ہمارا جو ایجوکیشن اسسٹنس میں, اب ہم نے اس کو 2 حصوں میں کر دیا. پورٹل میں ہمارے ڈفرینٹ سیکٹرز ہیں, سیکشنز ہیں. اب ہم نے ہائر ایجوکیشن کو الگ کیا. اس کا ایک ریزن ہے کہ کئی جگہوں پر باہر ہم نے دیکھا کہ کالجز میں ایڈمیشن کافی لیٹ ہو جاتے ہیں. تو اس کا جو ہم نے اب کیا کہ جیسے اس کا سپٹمبر اینڈنگ ہے, اس کا ہم نے جو رکھا ہے وی ہیو کیپٹ اٹ اپ ٹو دا اینڈنگ نومبر. ہاں, کیونکہ اکتوبر وغیرہ تک ایڈمیشن لگ بھگ سب کالجز میں ہو جاتے ہیں. پھر ہم نے کہا کہ جو ہی ایڈمیشن ہوگی اسی دن تو آدمی وہاں سے سرٹیفکیٹ لے کر نہیں آ سکتا, تو 1-1.5 مہینے کا اس کو گیپ چاہیے تھا. 15 نومبر تک ہم نے ڈیٹ رکھا کہ وہ 15 نومبر تک ہمارے پاس فارم بھر سکتا ہے. اور یہ ہماری ایشورنس ہے کہ 31 مارچ سے پہلے اس کو مل جائے گا. ہمارا جو یہ کلوز ہو جاتا ہے 25 مارچ کو کلوز ہے, 25 مارچ کے بعد آدمی
कुछ और नहीं कर सकता है, तो बाय 25 मार्च हमारे ALCs को सारा डिसबर्स करना है। उसका 25 मार्च हमने इस वजह से रखा है कि कभी कभार मैंने बताया ये बैंक अकाउंट वगैरह गलत होता है, वो रिवर्ट बैक आता है, तो फिर वो करेक्शन हो जाती है। तो हमने कोशिश की है कि ये उसी साल तक हो जाए, नंबर 1। और इस साल जो हमने 2-4 चीजें जो मैंने बताया, सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो है कि डेथ में जैसे मैंने बताया कि ये बढ़ा दिया, इसके अलावा हमने जो है क्रॉनिक डिजीज हमारे यहाँ एक बड़ा मसला है जी। क्रॉनिक डिजीज में अल्लाह बचाए लिवर, किडनी फेलियर, हार्ट डिजीज, कैंसर, इनके लिए भी हम पैसा देते हैं। ओके। जो वो और उसकी फैमिली को हम देते हैं। अगर ये वाली होगी तो अभी तक हम देते हैं 1 लाख रुपया सालाना, अब हमने इसको बढ़ा दिया 1.5 लाख तक, वो हमसे ईयरली ले सकते हैं अगर उसका कुछ होगा। और इसके अलावा जो हमने बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ जो इसमें ऐड हो गई वो ये है कि 10वीं और 12वीं जमात के जो उनके अच्छे होनहार बच्चे होंगे लेबरर्स के, उनके लिए हमने मेरिटोरियस स्कॉलरशिप रखी, जिनको 90% से ज़्यादा मार्क्स आएंगे 10वीं या 12वीं में, उनको यकमुश्त 50,000 रुपये दिया जाएगा, ताकि तिमन खर्च पाते किताब करने तिमन पाते कोचिंग करने सच तिमन तिम क्या ये हमारी तरफ से उनको 50,000 रुपये मिलेगा। ये इस साल से हमने शुरू किया। ओके। कि ताकि तिमन बच्चन मिले थोड़ा सा एनकरेजमेंट वगैरह ये करें तिम, तो वो भी एक बहुत बड़ा स्टेप है जो उसमें ओवरऑल ये पूरा रिवाइज हो चुका है, वो टोटली रिवाइज हो चुका है और इसमें हर तरह से कोशिश की गई है कि लेबरर्स की बहबूद के लिए काम किया जाए, उनकी जो जरूरतें हैं उनको पूरा किया जाए। आपसे जानना चाहेंगे, क्योंकि प्रोग्राम का वक्त भी बड़ा मुख्तसर सा होता है, आपसे जानना चाहेंगे पिछले 12 सालों में, 2011 में ये बोर्ड बना, तब से लेकर अभी तक इस बोर्ड की अचीवमेंट्स क्या है, इस बोर्ड के सामने चैलेंजेस क्या है और फ्यूचर प्लान्स क्या है? और एक चीज़ भी हमने फिर से इस साल शुरू की है, जैसे कि मैंने बता दिया कि पहले मैरिज असिस्टेंस हम दिया करते थे, वो बीच में फिर रोकनी पड़ी और उसमें मेजर रीज़न जो रहा कि कई जगहों पर हमारे शिकायतें आ गई उस वक्त में कि लोगों ने जो निकाहनामे वगैरह फर्जी डायल किया। अब हमने उनको कुछ स्ट्रिंजेंट कुछ किया है कि SDM की सर्टिफिकेट वगैरह चाहिए, बाकी चीज़ें, लेकिन अगर कोई यंग लेबरर है तो अपनी शादी के लिए या अगर कोई है तो या अगर है तो फिर उसके बच्चों के लिए फाइनेंशियल असिस्टेंस फॉर दैट, फाइनेंशियल असिस्टेंस फॉर दैट। ओके। 2 बच्चों तक के लिए हम देखें 50,000 रुपये पर मैरिज का। ओके। 50,000 रुपये। अगर 2 बच्चे हैं तो 1 लाख रुपया उसको मिल जाएगा। ओके। ये हमने बताया। अच्छा, अभी इससे पहले आप आगे बढ़े, मैं एक बात पूछना चाहूंगा यहाँ पर। मान के चलिए कि एक लेबरर को अभी हमारे प्रोग्राम के जरिए पता चला कि वेलफेयर बोर्ड है और उसने आज रजिस्ट्रेशन कर दी, बच्चों के एडमिशन चल रहे हैं, बाकी चीजें हो रही हैं, रजिस्ट्रेशन उसका हो गया, प्रोसेस हो गया, अब उसके बच्चे का स्कॉलरशिप है या एडमिशन के लिए असिस्टेंस चाहिए, क्या उसको आप एंटरटेन करेंगे? इसमें हमने पहले यही चलता था कि हम उसी टाइम में देते थे, लेकिन कुछ चीजें जो हमें नोटिस में आ गई जो बताने की जरूरत नहीं है जी, तो उसमें हमने लोअर एजुकेशन में तो रखा है कि वो इसी साल हो जाएगा। अगर किसी का हो जाता है तो उसका हमने कट ऑफ डेट रखा कि जुलाई तक जिसने रजिस्ट्रेशन किया हो वही एलिजिबल हो जाएगा लोअर एजुकेशन में रहने का जी। लेकिन अगर हायर एजुकेशन को 12वीं जमात के ऊपर और प्रोफेशनल कोर्सेज में उसको 1 साल पहले रजिस्ट्रेशन हुई होनी चाहिए, तब जाके एलिजिबल होगा, तब जाके एलिजिबल होगा। लेकिन अगर लोअर एजुकेशन में है, अगर उसने 31 जुलाई से पहले एक रीजन रहा है, क्योंकि हमने वहां पर मैंने बताया था कि हमने सितंबर लास्ट डेट दिया है अप्लाई करने का, तो अगर मैंने रजिस्टर किया फिर वो मेरे पास जितना मैंने रजिस्ट्रेशन के लिए फॉर्म भरा था मेरी रजिस्ट्रेशन हुई नहीं, वो तो फिर अगले साल पे आएगा। हाँ नहीं, फिर उनको 45 दिन का टाइम चाहिए एज पर द पब्लिक सर्विस गारंटी एक्ट। ALC को 45 दिन का टाइम चाहिए ताकि वो उसकी रजिस्ट्रेशन वगैरह कंप्लीट कर सके। राइट। तभी हमने रखा है जुलाई तक जो अप्लाई करेगा ही बिकम्स एलिजिबल फॉर, क्योंकि उसको रजिस्ट्रेशन में अगर टाइम भी लग जाएगा 22 सितंबर उसकी रजिस्ट्रेशन ALC ने कर ली होगी। बिल्कुल। तो ये थोड़ा सा ताकि ये डिस्क्रिपेंसीज वगैरह न रहे जी। तो जो आपने बताया कि 10-12 साल में हमने क्या किया, सक्सेस स्टोरीज को, हाँ मतलब मैं आपको बताऊं, मतलब ज्यादा तो मैं नहीं कहूँगा, करीब अल्हम्दुलिल्लाह मुझे बड़ी खुशी हो रही है कि देयर आर मोर देन 5,000 चिल्ड्रन हु हैव स्टडीड MBBS एंड इंजीनियरिंग कॉलेज इन वेरियस इंजीनियरिंग कॉलेज लास्ट ईयर जो स्कीम। दैट्स ग्रेट, क्योंकि मुझे बहुत बड़ी अचीवमेंट है ये, बिल्कुल वाकई में बहुत बड़ी अचीवमेंट। मैंने बाकी कोर्सेज का नहीं बताया कि हॉर्टिकल्चर है हमारे पास, BBS जाहिर सी बात है, वो भी होंगे कोर्सेज बहुत सारे वो वाले भी हैं जितनों को हम देते हैं। सालाना जो हमारा हायर एजुकेशन में ही है, आपको मैं बताऊं खाली हायर
ایجوکیشن یعنی کہ جس میں زیادہ طور پر ہمارے پروفیشنل کورسز ہیں، قریب 700 کے قریب ایسے ہیں جن کو ہم اسسٹنس دیتے ہیں، اور اسسٹنس کا ماشاءاللہ اماؤنٹ بہت اچھا ہے. جیسے میں نے بتا دیا کہ شاید لوگوں کو نہیں معلوم ہوگا کہ ایوریج میں 120 سے 121 کروڑ کا رہا ہے. چونکہ اس سال کافی انہانس کیا ہم نے، تو ہمیں امید ہے کہ یہ 150 کے پار چلا جائے گا. پھر اس کے بعد میریٹوریس اسٹوڈنٹس کے لیے بھی ہم دے رہے ہیں، جو کہ میں نے بتا دیا کہ یہ والا بھی رکھ رہے ہیں. اور یہ چیز جو ہے کہ ابھی تک جو ہمارا اسسٹنس پچھلے 11 سال میں ہوا ہے، اٹ ہیز ٹچ 1152 کروڑ. 1152 کروڑ. جیسے کہ کووڈ میں ہی ہمارے جو ہے، چونکہ کووڈ کا ہو گیا تھا، کووڈ میں ہمارا قریب 120 کروڑ گیا ہے لوگوں کو جو ہم نے اسسٹنس دی ہے. تو جو اس وقت ہمارا جو سب سے بڑا مجھے لگ رہا ہے کہ جو ہماری بہت بڑی اچیومنٹ تھی، جو میں نے بتایا آپ کو، ایک آن لائن کرنا. آن لائن میں ہمارا مانیٹرنگ ہوتی ہے، ٹرانسپیرنٹ ہو گیا، بالکل سب کچھ. اور میں زیادہ تعریف نہیں کروں، لیکن اگر آپ پورٹل کو دیکھیں گے، پورٹل ایسا ہے کہ کوئی بھی آدمی مانیٹر کہیں سے بھی کر سکتا ہے کہ یہ فائل کہاں پر. اٹس اے ٹرانسپیرنٹ سسٹم. اور ایک بہت اچھی لگی چیز آپ کے پورٹل پر، اٹس اے ویری اسموتھ پورٹل ماشاءاللہ. اگر آپ دیکھیں گے کہیں پر بھی کہ مطلب آپ کو کوئی زیادہ دقت وغیرہ کی بہت آرام سے پیجز کھلتے ہیں، کھل جاتے ہیں بڑے آرام سے، رجسٹریشن وغیرہ کا وہاں پر ہو جائے گا. اور سب سے بڑی بات جو ہے میں نے بتا دیا کہ آپ کے پاس کنٹرول ہے، یہ والی خود چیز دیکھ سکتے ہیں کہ بھئی یہ چیز نہیں ہے. جیسے شکایتیں آتی ہیں آدمی کی ہمارے پاس بہت کم ہو گئی، بہت کم ہو گئی. دیٹس این اچیومنٹ. وہ والی چیز جو ہے کہ کیونکہ ٹرانسپیرنٹ سارا اس کو معلوم ہے کہ یہ چیز ہے میرے پاس. اب جو ہمارا کچھ چیزیں کی میں نہیں چاہتا ہوں کہ بھول بھی جائے آدمی. تو اس سال جو ہے ہم نے 2 سال کا اکٹھے دیا تھا ایجوکیشن اسسٹنس، تاکہ میں نے جو بتایا کہ چونکہ یونیفارم اکیڈمک کیلنڈر ہوا اور ہم نہیں چاہتے تھے کہ اسپل اوور ہو جائے نیکسٹ ایئر کے لیے، تو ہم نے اس سال 22-23 اور 23-24 کا جو اکیڈمک ایئر کا ایک ہی سال میں بانٹ دیا، جو قریب 200 کروڑ کا ہو جاتا ہے. ہو جائے. تو اب اس سال 24-25 کا جو ہوگا وہ سیم اکیڈمک ایئر، سیم فائنینشیل ایئر، یعنی کہ 31 مارچ تک آپ کا سارا کچھ جو اس سال ہے ان کا ہو جائے گا جو پڑھ رہے ہیں. ونڈرفل. تو آگے کے جو ہمارے پلان ہیں، انشاءاللہ ہمارا امید ہے کہ وی آر ورکنگ آن اٹ. ایک سری نگر میں، ایک جموں میں ہے، ریزیڈینشل اسکول فار میریٹوریس اسٹوڈنٹس آف دا لیبر. ونڈرفل ماشاءاللہ. یہ ہم کر رہے ہیں کہ یہ ہو جائے. یہ فیوچر پلانز ہیں. یہ فیوچر پلان ہے. اور ہمارا ایک پلان ہے کہ ابھی جو ہے اسسٹنٹ لیبر کمیشنرز ہمارے ڈسٹرکٹ میں سارا کام کرتے ہیں. ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہم ان کو، کیونکہ ان کے اور بھی بہت سارے کام ہیں، ان کا یہی والا کام نہیں. ہم سری نگر جموں میں اپنے آفس کو، چونکہ سارا آن لائن ہو چکا ہے، جی بی ٹی جا رہا ہے، یعنی اس کو ڈائریکٹ ٹرانسفر ہو رہا ہے، تو ہم چاہتے ہیں کہ ود ان نیکسٹ 2-3 ایئر سے سارا کام ہم خود ہی کریں. اور ہم امید کرتے ہیں کہ یہ جو آپ کا پلان ہے یہ بھی اچیومنٹ میں تبدیل ہو جائے. ایک اہم چیز، ظاہر سی بات ہے جتنی بھی اسکیمز آپ نے بتائی، ظاہر سی بات ہے یہ ہمارے جو مزدور بھائی ہیں ان کی بہبودی کے لیے ہے، اور اس کو مزدوروں تک پہنچانے کے لیے، اس انفارمیشن کو مزدوروں تک پہنچانے کے لیے آپ اویئرنیس کے لیے کیا کچھ کر رہے ہیں اس پروگرام کے ذریعے؟ تو یہ بات ہمارے مزدور بھائیوں تک پہنچتی ہوگی. اس کے بغیر کیا آپ ایسے ورک شاپس یا سیمینارز کنڈکٹ کرتے ہیں جا کے جو ہمارے مزدور بھائی ہیں ان کو یہ انفارمیشن پہنچا؟ اور اسی کو جوڑتے ہوئے میں یہ بھی کنٹینیو کروں کہ جو سوال تابش نے پوچھا، اسی کو جوڑتے ہوئے یہی چیلنجز آپ کے سامنے جو ہیں ان کے بارے میں کچھ بتائیں. دیکھیے سب سے بڑا مسئلہ جو ہمارے پاس ہے کہ مزدور کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا. ان کو مطلب میں آپ سمجھتا ہوں کہ جو موبائل ہے یہ ایک لکشری ہے. لکشری اس لحاظ سے نہیں کہ خرید سکتے نہیں، کیونکہ ہمارے پاس ٹائم ہے، تبھی ہم بیٹھے رہتے ہیں. ان کے پاس ٹائم، جی بالکل، ان کے پاس وقت نہیں ہوتا اتنا زیادہ. یو ہیو ٹو ریچ ٹو دیم. ہاں. تو اس میں ہم بہت زیادہ فائدہ اٹھاتے ہیں. جو ان کی کچھ جینوئن، میں نے جو دیکھا ہے کافی جینوئن ان کے لیبرس کی یونینز ہیں. ہاں مطلب میں بڑی تعریف کروں گا، ایمانداری کے ساتھ بہت اچھا کام وہ کر رہے ہیں. اس کے علاوہ ہمارے کیمپس وقتاً فوقتاً ہوتے رہتے ہیں. اور آج کی ڈیٹ میں زیادہ تو نہیں کہوں گا کیونکہ میں خود بہت زیادہ سوشل میڈیا پر جتنی بھی ہمارے، چونکہ آپ کو معلوم ہے آج کی ڈیٹ میں ہر جگہ پر چینلز ہیں، یوٹیوب وغیرہ، ہم ان کے ذریعے پہنچ جاتے ہیں کیونکہ ان کی ریچ بھی ہے اچھی خاصی ریچ ہے. ان کے ذریعے ہم پہنچنے کی کوشش کر رہے ہیں. اس کے علاوہ جو میں نے پورٹل ڈیولپ کیا ہے، اس پورٹل میں خود ہر ایک ڈسٹرکٹ میں گیا ہوں فیڈ بیک لے کے، تبھی جو پورٹل میں نے بتایا یہ کوئی ایسا نہیں، میں بہت زیادہ نہیں جانتا ہوں کمپیوٹر وغیرہ اتنا، لیکن جو فیڈ بیک وہاں سے ملا اس کی بنیاد پر ہم اس پورٹل کو بہتر سے بہتر بنا پائیں. اور اسی ذریعے جو ہے مطلب جو وہاں پر کیمپ چھوٹے موٹے ہم کرتے ہیں
تو ان کیمپس کے ذریعے سے ہم کافی تعداد میں، ہاں یہ بڑی امپورٹنٹ ہے کیونکہ کوئی بھی سوچتا ہوگا کہ جیسے میں نے بتایا 120 کروڑ یا 150 کروڑ جو پیسہ جا رہا ہے، ظاہر سی بات ہے جب لوگوں نے رجسٹر کروایا تبھی ضروری. آج کی ڈیٹ میں جو ہمارے پاس رجسٹرڈ لیبررز ہیں آن این ایوریج، چونکہ ہر سال یہ ریوائو ہوتا ہے تو اٹس این لیونگ مطلب نا ڈاکومنٹ ہے، وائبرنٹ ہے. آج کی ڈیٹ میں ابھی جب میں یہاں آیا تھا کل تک ہمارے پاس 2,77,000 کچھ نمبرز میں رجسٹرڈ، اراؤنڈ 3 لاکھ کے آس پاس ہمارے پاس رجسٹرڈ لیبررز ہیں. منیر صاحب یہ تو بہت بڑا نمبر ہے اور ہمیں بہت خوشی ہوئی آج آپ سے بات کر کے. حالانکہ ہم چاہتے ہیں اس پر مزید بات کی جائے لیکن کیا کریں، وقت کے پاس دل نہیں ہوتا. کاش اس گھڑی کے پاس دل ہوتا، وہ سمجھتی کہ کن جذباتوں کے ساتھ بات ہو رہی ہے. لیکن آج آپ ہمارے اسٹوڈیو آئے، آپ نے اس پروگرام کو وقت دیا، لیبررز کے مفاد کی بات کی، ان کے فائدے کی بات کی، ان کے حقوق کی بات کی. اس کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ آنے والے وقت میں آپ کو پھر دعوت دیں گے، پھر لیبررز کی بات کریں گے. لیکن تب تک کے لیے ناظرین محترم ہمیں آپ سے اجازت لینی ہوگی. امید کرتے ہیں آج کا شو آپ نے پسند فرمایا ہوگا اور آج کا شو جو لیبررز کے لیے تھا انہیں اس کا فائدہ ہوا ہوگا. ایک بار پھر ہماری طرف سے آپ سب کو آج کا دن بہت بہت مبارک. جی ہاں، انٹرنیشنل لیبرز ڈے یا انٹرنیشنل ورکرز ڈے آپ سب کو بہت بہت مبارک. انشاءاللہ کل صبح آپ سے ہوگی ملاقات اسی اپنے پن کے ساتھ. ہمیں دیں اجازت کہ آپ اپنا خیال ڈیر سے رکھیں گے اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں گے. اللہ حافظ.